बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कमल आरिफ ऑफिशियल। आज हम आपको हज़रत बीबी फ़ातिमा-उज़-ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत का वाक़या बयान करेंगे कि बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जब विलादत हुई तो अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा मोजज़ा हुआ जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। ये वाक़या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत का है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत से पहले भी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 बेटियां थीं। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। ये तीनों बेटियां हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा से बड़ी थीं और इन तीनों बेटियों की विलादत हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के ऐलान से पहले हुई थी। हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की माँ थी, जब हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के नबी का कलमा पढ़ा था, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आईं। तो हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के तमाम रिश्तेदारों ने, मक्का के लोगों ने हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से तमाम रिश्ते नाते तोड़ दिए थे और वहाँ की औरतें भी हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास नहीं आती थीं, क्योंकि हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह अन्हा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आई थीं। जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत का वक्त करीब आया तो हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने रिश्तेदारों की औरतों और अपनी सहेलियों को बुलाया, लेकिन इन सब ने ये कहकर इनकार कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा है, हम तुम्हारे घर नहीं आएंगी। ये बात सुनकर हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा परेशान हो गईं और मायूस रहने लगीं। हमारे प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हौसला दिया और फ़रमाया, ख़दीजा तू परेशान ना हो, अल्लाह तबारक व तआला बेहतर करेगा। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए मुझे पैगाम भेजा है कि हमारे घर में एक प्यारी सी बेटी आने वाली है। अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस बेटी की नस्ल से इमाम पैदा करेगा जो मेरी नस्ल कहलाएगी। ये बात सुनकर हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ही खुश हो जाती हैं। इसके बाद जब विलादत का वक्त करीब आता है तो हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत मायूस हो जाती हैं कि मेरे पास इन हालात में भी कोई नहीं है और मक्का की औरतें पहले ही हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जवाब दे चुकी होती हैं। हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह अन्हा इसी परेशानी में बैठी थी कि उसी वक्त आपके घर में 4 अजनबी औरतें तशरीफ़ लाईं, जिनको देखकर हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घबरा सी गईं। हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इन औरतों को पहले कभी नहीं देखा था। इन औरतों ने फ़रमाया, ए ख़दीजा तुम परेशान ना हो, हम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से तुम्हारे लिए भेजी गई हैं और तुम्हारी मदद करने आई हैं। रिवायात में है कि हज़रत बीबी फ़ातिमा-उज़-ज़हरा की विलादत हुई तो हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के चेहरे पर इतना नूर था कि जिसकी चमक मक्का के हर घर तक पहुंच गई और यही नहीं, दुनिया का कोई कोना ऐसा नहीं बचा था जहां पर बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नूर की चमक और रोशनी ना पड़ी हो। और इस वक्त जन्नत से 10 हूरें हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आईं और हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपने साथ आबे कौसर का पानी लेकर आई थी, जिस पानी से हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को उन्होंने गुस्ल दिया और जन्नत के कपड़े से इनको लपेट दिया। हज़रत बीबी फ़ातिमा की विलादत के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत से लिबास भेजा था और आबे कौसर भी भेजा था,
جس سے آپ کو غسل دیا گیا تھا، اور جنت کے اس کپڑے سے بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کو لپیٹا گیا تھا۔ اس کے بعد آسمان پر ایک ایسا نور ظاہر ہوا کہ فرشتوں نے ایسا نور اس سے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ 4 عورتیں جو اس سے پہلے آئی تھیں، ان عورتوں نے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں دے دیا اور فرمایا یہ آپ کی بیٹی طاہرہ ہے، یہ آپ کی بیٹی پاک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نسل میں برکت دے گا۔ روایات میں آتا ہے کہ ایمن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تشریف لا رہی تھی کہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کی مبارکباد دے سکے۔ راستے میں ان کو ایک عورت ملی جس کا نام سلیمہ خزاعیہ تھا۔ وہ فرمانے لگی، اے ایمن، تم اتنی تیزی سے کہاں جا رہی ہو؟ تو ایمن نے فرمایا، میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارکباد دینے جا رہی ہوں، ان کے گھر میں چوتھی بیٹی کی ولادت ہوئی ہے۔ سلیمہ خزاعیہ کہتی ہیں کہ چوتھی بیٹی کی ولادت کی خبر سن کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا رد عمل ہوگا، وہ کون سا رویہ اختیار کریں گے؟ یہ بات سن کر ایمن مسکرائیں اور کہنے لگیں کہ تمہاری اس بات نے مجھے وہ دن یاد دلا دیا جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنی پہلی بیٹی کو جنم دیا۔ ایمن فرمانے لگیں، اے سلمہ، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر ہوئی کہ ان کی اہلیہ نے ایک بیٹی کو جنم دے دیا ہے تو خوشی سے مسکرائے اور اپنے گھر کی طرف دوڑتے ہوئے آئے، اپنی اہلیہ کو ڈھیر ساری مبارکباد دی اور اپنی بیٹی کو سینے سے لگایا، اسے خوب پیار دیا۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے جانوروں کو ذبح کر کے ایک اچھا خاصا دسترخوان سجایا اور غریبوں کو کھلایا۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری دونوں بیٹیوں کے بعد بھی ایسا ہی کیا تھا، اور مجھے اس بار بھی پورا یقین ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اس بیٹی کی خبر سن کر ایسا ہی کریں گے۔ سلیمہ خزاعیہ کا چہرہ مرجھا گیا۔ وہ سوچنے لگی کہ اس نے بھی 3 بیٹیوں کو جنم دیا تھا اور اس کی تینوں بیٹیوں کو ہی مار دیا گیا تھا۔ اس کے شوہر کو بیٹیاں پسند نہیں تھیں۔ اس کی بیٹی جیسے ہی پیدا ہوتی وہ اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر دیتا تھا۔ اس کا دل اتنا سخت تھا کہ اپنی روتی اور چیختی چلاتی بیٹی کو ہی دفن کر دیتا تھا۔ اور یہ واقعہ صرف سلیمہ خزاعیہ کے ساتھ ہی نہیں ہوا تھا، بلکہ وہاں کے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ ایسا ہی ہوا تھا۔ وہاں کے کافی لوگ یہی کرتے تھے کہ جب ان کی بیٹی پیدا ہوتی وہ انہیں زندہ دفن کر دیتے تھے، اور کچھ لوگ تھے جو دفن نہیں کرتے تھے، زیادہ تر لوگ ایسا ہی کرتے تھے۔ وہ عورت ایمن کے پیچھے پیچھے چلی گئی کہ دیکھوں تو صحیح کہ محمد عربی کا رد عمل کیا ہوتا ہے۔ سلیمہ خزاعیہ وہیں کھڑی ہو کر سارا منظر دیکھنے لگیں۔ کیا دیکھتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی کا چہرہ خوشی سے کھلا ہوا ہے۔ ہمارے پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو گود میں لے کر چوم رہے ہیں اور اپنی اہلیہ کو ڈھیروں مبارکباد دے رہے ہیں اور خوشی میں مسکراتے ہی جا رہے ہیں۔ وہ اٹھی اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آ کر گر پڑی اور رونے لگی، فرمانے لگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین سچا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، مجھے بھی کلمہ پڑھا دیجئے۔ اس کے بعد سلیمہ خزاعیہ نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، جن کی شادی حضرت علی شیر خدا سے ہوئی تھی، اور حضرت بی بی زینب بی بی فاطمہ کے دونوں شہزادے امام حسن اور امام حسین ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔